बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जाफर न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई जावेद माही। अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तान में सियासी सूरत हाल आपके सामने है और इंटरनेशनल सतह पर जो सूरत हाल है वो भी आपके सामने है। और अब जो सूरत हाल है कि नवाज शरीफ, खबरें गर्दिश कर रही हैं कि वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो है अब सदर पाकिस्तान बनना चाहते हैं। इस हवाले से मैं आगे चलकर अपना ओपिनियन देता हूँ। मेरी आपसे रिक्वेस्ट कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। पाकिस्तान इस वक्त जो सूरत हाल इंटरनेशनल स्तर पर चल रही है, पाकिस्तान एक अहम मुल्क है क्योंकि हमारी ज़रूरत है इस वक्त अमेरिका को भी, चाइना को भी, ईरान को भी और मिडल ईस्ट में को भी। इस सारी सूरत हाल को देखते हुए जहाँ जंगी सूरत हाल है, इंटरनेशनल स्तर पर बहुत बड़ी डेवलपमेंट हो रही हैं, वहाँ पाकिस्तान मेन किरदार अदा कर सकता है। लेकिन इससे हटकर जो हमारे मुल्क में सूरत हाल है वो काफ़ी तशवीशनाक है क्योंकि सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से हमारे मुल्क में जो है वो महंगाई है, बेरोज़गारी है, लोग बिजली के बिल नहीं अदा कर रहे, गैस के बिल नहीं पेमेंट हो रहे हैं उनसे। इस सारी सूरत हाल को देखते हुए बड़ी तशवीश है लोगों को कि ये जो सिस्टम है, ये जो निज़ाम है, वो अवाम की उमंगों पर पूरा नहीं उतर रहा। सिर्फ अपनी जेबें भरने के लिए ये लोग ओहदों पर बैठे हुए हैं। अब ये खबर बड़ी गर्दिश कर रही है कि मियाँ साहब जो है सदर पाकिस्तान बनना चाहते हैं। जब लंदन से चले थे तो मियाँ साहब यहाँ पाकिस्तान में वज़ीर आज़म बनने के लिए आए थे चौथी बार, लेकिन उनका ख्वाब पूरा नहीं हुआ। हाँ, मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा वज़ीर आला पंजाब बन गई और शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान बन गए, नवाज शरीफ साहब के छोटे भाई। तो अब जो सूरत हाल है, इस सारे सिनेरियो में जहाँ यानी बेरोज़गारी है, महंगाई है, अवाम में बेचैनी है, इस सूरत हाल से निकलने के लिए कोई इलाअमल किसी के पास नहीं है। हाँ, लेकिन ओहदे बांटने के लिए सारे इकट्ठे हैं। जैसे पीपल पार्टी, अब अंदाज़ा करें कि वो कभी कहते हैं कि वफाक में वो ओहदे नहीं लेते, कभी कहते हैं कि ओहदे लेने जा रहे हैं। वो यानी अपना जो मरात हैं वो भी नहीं छोड़ते। इस सारी सूरत हाल को देखते हुए अब बड़ी ये मेन खबर भी होगी कि अगर मियाँ साहब सदर पाकिस्तान बन जाते हैं, मियाँ साहब के सदर पाकिस्तान बनने से क्या आसिफ अली जरदारी ये सदारती ओहदा जो है वो छोड़ सकते हैं? जो खबरें हैं, जो गर्दिश कर रही हैं, उनके मुताबिक आसिफ अली जरदारी साहब दुबई चले जाएंगे। वो किसी बीमारी के सिलसिले में जा सकते हैं, अदरवाइज जा सकते हैं और फिर मियाँ साहब के लिए रास्ता साफ होगा। लेकिन मियाँ साहब के लिए रास्ता इतनी आसानी से साफ होने वाला नहीं है क्योंकि इसके आगे रुकावट जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी जो है वो कैद में है। उसके लिए पार्टी को अब एग्रेसिव कर दिया गया है। पार्टी एक लंबा लाएमल के साथ उनकी रिहाई की तारीख के लिए मैदान में उतर रही है। इस सारी सूरत हाल में बड़ी इंटरनेशनल सतह पर जो डेवलपमेंट हो रही हैं, पाकिस्तान उनके साथ भी कनेक्टेड है। जहाँ ये मिडल ईस्ट का खिता अमेरिका की नज़र में अहम है, वहाँ पाकिस्तान को भी उन्होंने यानी एक निशाने पर रखा हुआ है। यानी वो तकरीबन अब पाकिस्तान पे फिदा होते जा रहे हैं डोनाल्ड ट्रम्प साहब। आप अंदाज़ा करें, इससे हट कर भी मिडल ईस्ट के जो कंट्री है या जो यानी मुसलमान कंट्री है, उनको वो बिल्कुल खुले दिल से जो चीज़ वो डिमांड कर रहे हैं उनको वो दे रहे हैं। क्यों दे रहे हैं ये तो मैं आगे चलकर आपको बताता हूँ। अब जो सूरत हाल है, इस सारी सूरत हाल को देखते हुए डोनाल्ड ट्रम्प ने जो यानी काम जिस मुल्क से लेना है उसके जिम्मे लगा दिया गया है कि आपने जाकर करना क्या है। इसके पेश नज़र अब आगे क्या होने वाला है, ये बड़ी टेंशन वाली बात होगी मुसलमान कंट्रीज़ के लिए। जहाँ गज़ा में जुल्म हुआ, इसराइल ने गज़ा के लोगों को का कत्लेआम किया और उसके बाद वो रुका नहीं, वो उसने लिबनान पे अटैक किया, शाम पे अटैक किया और यमन पे अटैक किया। यमन काफ़ी फाइट कर रहा है, इस हवाले से भी कभी मैं आपको आगाह करूँगा। लेकिन जो सूरत हाल है पाकिस्तान की, यानी पाकिस्तान किस राह पर है, पाकिस्तान क्या करने वाला है, पाकिस्तान के ज़मे जो काम लगाया गया है या पाकिस्तान को जो मफाद दिया जा रहा है अमेरिका की जानिब से, अब इंटरनेशनल सतह
پر یعنی مڈل ایسٹ میں ایک اہم میٹنگ ہونے والی ہے. وہاں مسلم کنٹریز کے درمیان ایک میٹنگ ہونے جا رہی ہے. وہاں ڈسکس بھی ہوگی. اور وہ ڈسکس کس بات پر ہوگی یہ میں بتاتا چلوں. جو میں کہہ رہا تھا مین پوائنٹ وہ یہ ڈسکس ہوگی کہ ابراہیم ایکارڈ اصل میں گریٹر اسرائیل ہے. گریٹر اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے کون کون سے کنٹریز ہیں جو باقی بچے ہوئے ہیں. اس پر امریکہ بڑی تیزی سے کام جاری رکھے ہوئے ہے. اور اب یہاں پاکستان نے بھی اپنی پوزیشن واضح کرنی ہے. کیونکہ آپ نے دیکھا کہ مصر کو جس طریقے سے امریکہ نے جو ڈیفینس سسٹم ہے وہ دے دیا, تو یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ مصر کو وہ کس لیے دیا, کیونکہ انہوں نے امریکہ کی جو ہے رسپیکٹ کی, امریکہ کے آگے لیٹ گئے. یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو سسٹم ہے وہ لے کر, ڈیفینس سسٹم لے کر وہ کن کے میزائل روکیں گے؟ اسرائیل کے میزائل تو نہیں روکیں گے. وہ صاف ظاہر ہے ایران کے میزائل جو اسرائیل کی طرف جائیں گے ان کو روکیں گے. اس سارے سینیریو میں جو بھی مسلمان کنٹریز ہیں ان کو کھلی آفر دی جا رہی ہے, کیونکہ بہت سے کنٹریز آپ جانتے ہیں کہ اسرائیل کو تسلیم کر چکے ہیں, اور اس میں پاکستان کا بھی مین کردار ہے. لیکن جہاں پولیٹیکل صورتحال اندرونی طور پر گمبھیر ہے, وہاں انٹرنیشنل سطح پر بھی پاکستان مین کردار ہے. تو اس ساری صورتحال سے نکلنے کے لیے عوام کے بارے میں کوئی بھی نہیں سوچ رہا, کیونکہ عوام جتنی مہنگائی ہے پستی جا رہی ہے, عوام کی چیخیں ہیں, عوام کی یعنی 2 وقت کی روٹی سے تنگ ہے, بجلی کے بل نہیں ادا کر رہے وہ لوگ چیخ رہے ہیں, مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے. تو اس ساری صورتحال سے نظریں چرا کر جو اس وقت سسٹم میں موجود لوگ ہیں, گورنمنٹ میں موجود لوگ ہیں, وہ اپنا جو ہے نا جیبیں بھرنے کے میں مصروف ہیں, جیبیں بھرنے میں مصروف ہیں. تو اس ساری صورتحال میں تحریک انصاف اب لائے عمل کے ساتھ میدان میں آ رہی ہے اپنے بانی کی تحریک کے رہائی کے حوالے سے. یہ بھی آنے والے دنوں میں کافی انٹرسٹنگ ہونے والا ہے, کیونکہ جو ڈیمانڈ کی گئی پی ٹی آئی چیئرمین سے وہ پوری نہیں ہوئی. جو ان پر ملاقاتوں کے حوالے سے پابندی لگائی گئی, جو بھی ان کو تکالیف ہے, لیکن اس کے بعد بھی وہ سٹرگل کر رہے ہیں, جیسی بھی کنڈیشن ہے. دوسری طرف جو ان کے مقدمات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں, جو عدالتیں ہیں بالکل فاصلہ دینے سے قاصر ہیں, یعنی ان کے کیسز بھی نہیں لگ رہے. اور جو اب مخصوص نشستوں کا فیصلہ آیا ہے, اس میں پیپل پارٹی کی ویلیو ختم ہونے میں جا رہی ہے. یوں سمجھے کہ اس وجہ سے میاں صاحب بھی ایکٹیو ہو رہے ہیں, اور جو طاقتور حلقے ہیں ان کو وہ جو ہے تھوڑا سا یعنی یوں کہیں کہ زور دے رہے ہیں کہ وہ بڑی پاور ہیں, اور ان کے بغیر یعنی اس سسٹم کو مزید آگے چلنا مشکل اور ناممکن ہوگا. تو اس وجہ سے وہ بھاری ہیں اس یعنی طاقتور حلقوں پر کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کے لیے راستہ صاف کر کے ان کو صدر پاکستان بنایا جائے. آپ نے دیکھا کہ کچھ دن پہلے ایک ہوائی باتیں ہوئی کہ میاں صاحب اڈیالہ جا سکتے ہیں. اڈیالہ بالکل نہیں جائیں گے, کیونکہ جو عمران خان صاحب ہیں ان سے کسی قسم کی توقع میاں صاحب کو نہیں ہے. وہ جانتے ہیں, کیونکہ جو سٹرگل تحریک انصاف کے بانی کر رہے ہیں, نہ وہ سٹرگل نواز شریف صاحب نے کیا, نہ زرداری صاحب نے کیا, کیونکہ یہ تو جیل میں جاتے تھے اور جناب بالکل دو مشقتی اور کھانے دینے والے اور نوکر چوکر اور بڑی ٹھاٹ کے ساتھ جیل میں بیٹھتے تھے. لیکن جس طریقے سے وہ جیل کاٹ رہا ہے اس کے لیے وہ کتنی تکلیف میں ہے, جس کی ملاقاتیں بھی بند ہیں, اس کے پارٹی ورکر بھی اس سے نہیں مل سکتے. تو آنے والے دنوں میں بڑی دلچسپ صورتحال ہونے والی ہے. پاکستان مین کردار ہے مڈل ایسٹ میں, اس کے حوالے سے بھی بڑی خبریں نکل کے آئیں گی, اور پاکستان کی اندرونی سیاست میں کیا اتار چڑھاؤ آتا ہے, کیا میاں صاحب صدر پاکستان بن پاتے ہیں, یہ ان کا خواب ہے. اس حوالے سے بھی ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا.